السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة على ربها. الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين طالب عليه الصلاة والسلام، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين الذين رضي الله عنهم بإحسان وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. لا سيما بقية الله في الأرضين روحي وأرواح العالمين بسلام أقدمهم، واللعنة الدائمة على أعدائهم ومنكر قضائهم وغاصبهم بعداوتهم إلى قيام يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: يا علي، ما عرف الله إلا أنا وأنت، وما عرفني إلا الله وأنت، وما عرفك إلا الله وأنا. شخص سبب بريد سحما ولادت وسعادت ومناسبة لا يتم تمام مؤمنين مؤمنات علماء كرام ظالم الكرم الأكبر هدية تبليغ رسبت إفادة وعدة إن شاء الله مكان يوم آئندة يا سال كنا شوف إن شاء الله خدا نصيب وتمشي और नई साल को लेनो दिन युद्ध पे मोमिन मोमिनात को फिर साल को लेनो अतिदा बयान उम्मत वाला इंशाअल्लाह दूंगा वाला सा की याम से ज़रफ़ की अली अली ज़रफ़ को दूला सा सवाल चले गा पर तो कल में यहां कुरान ज़रा जो सवाल है अली अलैहिस्सलाम वस्सलाम खास खुसूसियत जितना या मुसीबे इसमें मुबारक को बेंसो और बिजनेस से सवाबियत फिर इसमें मुबारक को लसना बेंसो दोल से सवाबियत अली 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 ज़ेरे जितना दोल से सवाबियत वाला खैर हर एक इस खुसूस से किसी मतलब सीधी जमीन में तो सब अपना तज़क्कुर मिलता लेकिन मताबा أئمة الطاهرين عليهم السلام كتي حد وقت مساس حد بيتو كتي قدم بيت من متان سيف مصيبة منايب يوجد إظهار محبت और إظهار عشق محبت مواسطي يوم علامات إن شاء الله يوم متان سبب بنا سبب متزر وجهك متان الغبامين مثلا مثال خرصة سدس البيان لا صلاة لجار المسجد إلا في المسجد. مسجد قوميولا مسجد المدفع حق مدفين. تو چیز زیرمی. این آدم نام حق بناتی حق باطلی نا. یا دیوی بتاله گھر یا فوق بنا. من. اما درباره دیسه ثواب. किसे मिछल भी सवाब को कहाँ से ना मचाना रकात मिस बयाना ले दे मल मिछल भी सवाब के मुकाबिल ना रकात मिस बयाना तो सिस्टम है और ना जरूर है वाजिब को आदा है वाला दूर सोचे कि ताला min जो मौजू को इनका अली इना मकाम शिनास हुए इना या में मारिफत अली ची वसे हुए अब मताना अमीर المؤمنين عليه الصلاة والسلام معرفت को ची वसे करते मतलब पैगंबर का कसरी रिवायत कसरी या अली ما عرف الله إلا أنا وأنت या अली खुदा सूरह समझते सिर्फ नी ज़ात में यरी ज़ात के अलावा या सूरह खुदाई मारिफत हासिल मसों है وما عرفني إلا الله وأنت وما مثل الوزن مصوب سوى الخدا يلي ذات الأرواح وما عرفك إلا الله وأنا وما ياس سوى الوزن مصوب يتقين صرف خدا ذاتنا مي ذات الأرواح وما تانشيبه معرفت دماغ معرفت حاصل بس دي مراد کو چیز ہے وہاں دے مراد کو تعالی مثال چیز ہے انشاءاللہ بیان میں جو چھوپ جو کوئی أيمي معرفته ولا أيمي معرفته كتا واجب العطاء شسبه يدو और कुछ कसर परिखा दुल वायो तो यो अति मारिफत को यो छो दो चिना चोक्षी किन से वना हजरत इब्राहिम अला नबीना
अलैहिस्सलातु वस्सलाम का को नमरूद की सिद्धों में मंजिनी गुजारी करता निमोर सो से फाम मियां में सो मंजिनी बचिला दे समाती दे क्याणु का मत को देखा सुमी छोगो ता तो या ता दूसरे तो भी जरी के करता नील खाई खगरीना चार जब नजदीक तरफ जब आते में भी मैंने महंगा चिक्स ट्रक पर दो जगह तो हम चिक उसका महंगा चिक्स ट्रक वाला जैसे मैं बूता मैं पिंची चीज़ ज़रूरत पड़ती दुकान नजदीक सा दो मियन भी इन्हीं खुदी आते में भी हिसाब ही कौन सी देते हिसाब को कैसे वाला हज़रत इब्राहिम मेदों में बामना बिल्कुल इसी पूरी काम क्यों ये नहीं खतरा चिक पूरे रुपये वाला दो लोग काम गाँव को हज़रत इब्राहिम ना नजात में तकिरिया काम क्यों ये पे खतरा चिक पूरे को महला को गाँव से ये ना नारी जिम्मेदारी हुई ना लंगेन मोय हुई ना सिमन चिक उदाहरण थोड़ी आता ना लंगेन मोय हुई या छू खतरा चिक को यो ना सिखेर नमरूदी मेदों में लुभामी नारी जिम्मेदारी यो यूने तो यानी अमीर अल-मोमिनीन ना ये जो आइम्मा ताबीन की मारिफत वाले वाले कसर जो पूरी आपको से या अली यहाँ सुला समाशस पे वना जल वना माती मारिफत को यो रजल भी वना मारिफत को चीज़ रजल वना मारिफत को खैर यार माता सी अहले बैत अथारी मोहब्बत को और मवद्दत को अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि अजरन इल्ला मवद्दत फिल कुर्बा मवद्दत को चीज़ रजल भी पजूज है वना मवद्दत को सिर्फ भाई का अमल जो ना सिर्फ मोहब्बत जरे घर वो चमें दो सिर्फ नहीं नो जब पर भी मोहब्बत हो मवद्दत को अमली तरीका से खुदी कसल तरीका दुल वे पर दुल मवद्दत जरे मवद्दत को कुरान से वाजिब है अमीर अल-मोमिनीन मवद्दत याना वाला थोए पी दी मजलिस महफिल कुने थोए पी दरस को चीज है मना सो से हिसाबी का यूनी कसल तरीका आता दुल वे को और कौन मन आवे इस चीज को रिशिदना रूमाया को और स्नेहे नुखानी मोहब्बत को जा पाए तो यो मती का छोड़ते जाओ भरी जायज नहीं शराब कोई कायनात शायर से सरे जायज नहीं को चिचले नारे दादे टाइम दामद आया से नाज़ी ज़रखान को लवा की दामद में गुंजाइश नहीं है नारोई से तातो दामद नारो चोची जोश मैं जोश के से मैंने शेष में अब तो पंजाब को निकोनी सा और जरा चीज के बोलते थे तो रमजान साथ तो इसको से शेव वाला भाई हमारा शीट पे से जब बात लग वहां से वो कोई तो नहीं जिता ले कोई उनका चार चीज हो गया दो तो को हमारे दे नारद आमी से भी ऐसा बोला तो लोग हमें जोश है में नारा जोश में क्या लगा जोश अच्छा जायज नहीं शराब कोई कायनात में इस बात में खुदा गवाह खुदा का कलाम जायज नहीं शराब कोई कायनात में इस बात में गवाह खुदा का कलाम है लेकिन जनाब शेख ये हुब्बे अली की में पीना नहीं हराम न पीना हराम अहले अथारे मोहब्बत को छोड़ते यो को छोड़ो नेमत में पिला खुदा की कसम दुनिया माफिया चले को नजदीक को छोड़ो याद आया नेमत में औलाद नेमत छम अता में नेमत या दुनिया के छम ता औलाद सालेह ची सो दारना बाकियात सालिहात यो तबन नारे एक ने छम दिलगा ना जवना मोहब्बत अहले बैत को जो कयामत होनी मन याना मन या बैत लिहाजा दी मजलिस महफिल को ने ओ मैं को अहले बैत आधारी मोहब्बत को स्केप को योस्लिंग को ने खुर वे को जो मदी का वाजिब है अल्लाह ताला अमीर अल-मोमिनीन दे बना माता में से मारिफत को जीव से इलाही की इंसानी वजह की तो रूहानी वजह इलाही सूरत को जिन अमीर अल-मोमिनीन विलायत पे एक लिखों से मुफस्सिर को ने विलायत अमीर अल-मोमिनीन दा कबूल खै इबादत ना खै रियाजत ना खै तकवा ना जुंगानी का खत्म से जरूर बिया इंसानी शक्ल सूरत इन ओ में पे चीज़ात को चीज है वना बताना अमीर अल-मोमिनीन की सीरत को सीरत अमीर अल-मोमिनीन चिन यानी पूरी दुश्मन पूरी कातिल का सच्ची हसन मुश्तबा 21 रमजान वाला ची वसीयत है हसन मुश्तबा अगर
ना जिंदा खड़ना इब्न मुलजम का नाम रसला शायद पूरी ख्यापोसा माह बेदुका जैसे शकील में भी शख्स ना माह बेदुक में पूरी ख्यापो ना था ना शहीद सोना ना को सिंगी का सिर्फ ज़रबत चिक में पत्या में ना ज़रबत चिक पता ले ज्ञान कोई कभी क्या दो इन अमीर अल-मोमिनीन सीरत को आता है चीज़ें भी आता है दुश्मन मत हो मना आता है दूसरे आता चिक चिक दुश्मन मता चिक चिक ताम से हसद वो कीना ले दो में मता ने दासन दुश्मन मत हो बिना मता ने दुश्मन मत हो भी दाइश शकील नो से यकीन का लखमो जवान कुल शिया इंदरे दली लखमो नूरानी स्मारो यखन कुन देख कुने गोन सो से दोस्त शेरोनी या वो पारचिना रे या काम तो शेरोनी गोचतना क्यों निशान लता से बोलते आसे दो इन दुश्मन दूसरा मता मामूली कराची क्या तमे दिया या महला अतासी या देवी खिलाफ मता से प्रोपेगेंडा नहीं दो बहन इख्तिलाफ का पदुचा मुश्किल छे इख्तिलाफ नजर दू पर पदुचा तब छे हर एक जहन को सोच हर एक फिक्र को सोच मुख्तलिफ नजरियात हो लेकिन इसका मतलब ये नहीं है एचिक को मता में सिमती नजरिए खिलाफ युद्ध पचिक मता में तो छोगो दुश्मन जिया लो दे दुश्मन समय इंशाअल्लाह गामा ककन बोलो वैसे गामा खास नत्रोति का दूर पाए तो अदब वाला जैसे पनाता अल्हम्दुलिल्लाह तुसे जवान कुने शुरू हो से जो मैंने गंबन गोवी दिन मुसीबत को गोमा जहन्नम गंबा जहन्नम चादर बना या मुमिन चिक चिकी अति दरमियान नो यो तो हसद तीना जो चीज़ा को मुझे अल्हम्दुलिल्लाह तो मदद आ इंशाअल्लाह क्यों पता चले हम वैसे चा मताला आइमोनी दरस मिल दरस को चिबिन मिल जाए वाला नहीं काला दरस को दो इन मताला मिल में इसकी फाही की शबात दिन है तुम्हारी ने दाची रबेरून कुन हज़बरू नसी अगर किताब सी तो से स्निंग कुन आईना वाचन ना चीज़ चूँ किताब सी स्निंग ये नब्यूज़ चिन दो किबरो हसदो बोगज़ो रियाओ कीने चिक चिकी दरमियान इन हसद ची योजना बोगज़ ची योजना कीने योजना या नाराज़गी योजना क्यों गामक क्यों समाज चार क्यों से बोलने वाला क्यों दुश्मन में यारी दुश्मन में नजरिए इख्तिलाफ ये तो दुश्मन में दो देवो भरी मैं नारे न चिको है वाला हंसके लीपो साफ सो से मैं ताला हम लोग में पिन लो यो मना यनफउ मालु वला बनू इल्ला मन अल्लाह बिक़ल्बिन सलीम स्निंग कुन पागस अताला मिन में दिनिंग आती दरस कोयोइन सो से स्निंग कुन काका फोनो निबारे अमस प्रेमो निबारे युल्मी सभी बारे सो से स्निंग कुन पाग साथ गए देवी गलता गैबत आदम कहाँ जा सो गया चिक लची ज़र मधो चिक माला खान हम कुछ होगा अना दी चीज़ां तो हुकूक नास दिरिंगा बाशेर से गैबत में जन्ना या नहीं गैबत में जन्ना जो हक़ नास ना सिर्फ मतावा हज लगवा वक्तला मता नसीब मामिला तर दिरिंग या भी मता गामा यकीना चिक चिक गैबत ही शंसो हम मार तो जब हम से पता है मैं का साहब गैबत दिरिंग यो मती मता या भी यो हर दुनिया सूसुरा गैबत बसना खुदा थर बिबिला दिनी अमीर अल-मोमिनीन थर बिबिला मार पे ज़रेस कच्ची बेसे सरवाती का अल्लाहुम्मा सल्ली अमीर अल-मोमिनीन समझ हो मैं शख्सियत में चार जवान कुलिया विलादत पे का पता दो चीज़ बता वाला दर से शुरू वाला पूरी क्या पे ये खाने का भी तरह के बीच हो आई तो नो नाम से अगर
ga gusti las kesamet bithala kesamet veredir. Nami mahlakona derdezeh ki ya dalil asad ki bana yükse nami şuru. Ona Hazreti Fatıma binti Asad Fatıma bir taraf. Devi varla kırık yapması bile akide bayan. Hazreti Fatıma binti Asad'ın akide bayan. Parvardigara. Yağmisi hapseta bayat ki mabuz bes bayat ki de peygamber kun gaman azga. Apocho İbrahim bir khane Kabul Muhammad bes bayat ki Apocho İbrahim. Şakan kosim Hazreti Azam. Muhammad bes bayat ki Hazreti İbrahim ne Hazreti İsmail bir apocho ne savaşlar. Yani hapseta bayat ki kitap kun gaman Tevrat ve İncil ve Zabur ve Kur'an nazga. Devi barla ती तमाम चीज़ा कुलगामी कुलिकापोसी असम वैसे कसा कुची ना हमारी शिकमी नियत पे की नो मौलूद पर नजर समाज नस्का या यहाँ लगी थी मुश्किल को आसान 2000 बच्चे जिदार काबा शख्स इन हाथा गाम अलसे कर क्या चीज लोग पे या जब पे दीवार पे तरफ लेके गया शोरेगी شورا kita akan مثلا زلزله و مچ قطع نه کنه نبی سے شورا چاند جمع شاید یو لوگ تو میگذره انا حضرت فاطمه بنت اسد یہاں سے تو خانه کعبه دیوار کو جب پنه کوئی بھی آپ کو دے دیوار پہ طرف شخص ہے دیوار پر تحریر ما شخص منا دیوار کعبه تحریر شخص شاید ما شخص دیوی بار نہ دے دیوار کو دوبارہ بند سو اطمینان کا یو پوزیشن ہے صلی علی مطلب کو مقصد یہ کہ تم منا سلمان کی جو مقصد ہے مقصد بارسان دل بار نچی بس دیوار کعبہ یا دوبارہ جام سو فاطمہ بنت اسد سکون ہے یہ فاطمہ بنت اسد ندیگ آما خدای طرف لچی کم سے کم اشارے یا کلیف آپ کو الہام چی یوت بین سو یا مت بین سو حتماً دی الہام چی یوت کو چھکائی اونا زربانا جاب مقصوم کو دے ویلو شب تا کلیف آپ کو سی کسر کیوں سیوتو خواتین کلا مز اسنارنا حضرت آسیہ بنت مزاحم پت سما افضلی کیا زربانا حضرت آسیہ دنیا اقبائی سل کی خواتین کنے نے ان پا لیکن پھر جب پڑا کافری ننگے ندوک سے فرعونی ننگے ندوک سے عبادت یا فرعون سوید پڑے جوان کو نوجوان کو کتاب لطیفے چیزے فرعون لجاچی مہنگا چیز یہ گونی دوخمے میں چی بیندے ہونا یہاں تا خدا مالا یو اس کے موٹی ہے ندوک سے پورے شخص نامی پورا سے پڑتے ہیں گونی دوخموں Kuro se ne kom gala yo ko golak shine yo kwala se pate tila khoda chi men mi kwala cha miyan mi rab chatba yo ko se mi ki ko yarwe chi to duk se ne kha khoda in de vi tachi mi kom gala duk se yatwa ha haske khuri chi de em yu la chi jawab ji mi mala mangen jana dere kya miyan mi khoda chi dere tachi mi ana ye waqta shaitan uste kola chi so le berod jabana dini waqte so شیطان دم دروچ مثلا گون کو موتی گه بلد واسا دینی حکمت یاد شده شیطان لسا مثلا وقتی ده جادوگر کنی دو بیامه تا لو تو بدیا شیطان اسی در گونی و دوغنو موتی گه بلد مثلا خدا بین من منا فرعون پریشان رب چھپ گالا دی دو گاما دوک سے نا چانگے خدای کسل کو این جامع زی بیتا مالا یو پتہ ہے تکھان تو بے ورزو آدم سور بے نبیو مالا پتہ ہے تو نا آدم لسجدہ والا کیا تو بے وقوف کن کیا تو بے ورزو پتہ ہے پا آدم سور بے نبیو موتے ہو پھر نا آدم لسجدہ والا یو اس پر لطیفے گونا نتی بحث کو گاری ہوتا حضرت فاطمہ بنت اسد کی کسل مالا حضرت آسیہ پر سما افضلی حضرت مریم سلام اللہ علیہ پر سما افضلی دو چار جگہ حضرت مریم لسم مسجد اقصا بیت المقدس نا پھر آپ کو باہر تاثیر حضرت عیسیٰ گار شہد سو فرمائش نزدیک اور بیابان چیز تھا چیز
ونمر استعلنا خدا استحمدات روسی پوری بیتالله ہے اکبر انہا دعوت بسکرو خیل پید بیتالله پچین برے دوالا بود کنگاما تیمس کازے 360 قوم یتی گمبا پاری بود گوما پاری بود علی آبادی بود تھولیسی بود مطلب یاد باید بی توستی کمان گوی بود دیگه اما یاد پیست هر ایگی برونگرونی بود کن سوسه یاد پیست جاکسی کون چیزو منزلا کرکت کیا ہوگا دوسرے گوئے گاما میلہ لگوئے حضرت ابراہیم نے سے بولی چیزیں پھر یہاں سے شوق حضرت نماز نہ پڑھ کتنی شاید کتاب سنگاؤں حضرت ابراہیم نے زور کہا صاحب نطپے نے مت پن پا ندیو تقیہ بس یا پھر کو قسم میں بیماری بھی فرق انسان کا کبھی ہوئے بیماری کبھی ہوئے سے کبھی ہوئے سے دینی معقول آپریشن ہوئے سے اچھا یا کبھی انسانی کامل اپیل ہے ہونا چاہیے دوسرا بیماری چکی ایک بیماری چکی اور روح کی بیماری حضرت ابراہیم روحی بیماری میں مبتلا ہے چی بیماری نہیں ہوتا ہے ورنہ خودی کیا خدا جب قوم کو وسی بت لفظوں کو مذہب کا خدا طرف لمایوں کو یوس نہیں لگا سوچے دے بیماری نہیں ہوتی کیسا بیماری ہوتی ہے چلتے کتاب سن کھون سن کھون گاما تھا وسن دے والا حضرت ابراہیم لا رس بھوک چھوس ترے چی کور کورا نہ دے بت گاما سوز گاما کب چاک سنا کھانے گاوی اس کی لس روکو بے چھوگو بت کو بھی خوگل دے وے پیدے بت کو بھی دیما استاویل کہاں سے نام تا کھون گاما لتے گلے کھون سے تا تنمتا سے یا تا جس کا پیر کیر سے چھم سے اون سے تا خدا کو لفچول بگاؤ مطلے گاما توکو ویسے میں گاما چاک سے چک سے فهمت صرف چھوگو بود پچایو دیگه کنه یا سومه یو ابراهیم گول ماتی خدا کلا چیگا زیر دوت یو خودش یا سومه زونه کیوں حضرت ابراهیم زونه که کام بسونه تانگی تو خدا کرد گول داد نره چی بتین خودت نیست خدا کلا هست نره چت مولا کلا میو میلا گیتای خدا بس چلوه Hepsi çivelçe, kabile zani butçe, kabile markuna butçe. Yok se roda çol videga na stoppa na yok çate ze. Deni khodachi. Do khoni khoda İbrahim da khosi khoni zehni de do janjora. Ana ne ona zermi kitame si zerma mi kwe khodachi ya kuta çok zerma, çok sana ma çok zerma. Mingen mi khodachi de kitame si cholbe. और जो होश न रखो अम्मा लजाजत को दिली आजब चीज जो ले आसमान लजाजत को चीज तो को है वना बालविशी ला ले कुरान दर अलिफ zer कौन माला zer अलिफ zer वना zer मबान zer अब चले चीज को दे दो zer वाले साम से मुश्किल है वना या जरीना अलिफ zer आज के बेस से देखना यहाँ तक zer से देखो परगा अलिफ का माला मजे वना नीचे है लजाजत को दोई लजाजत बस खोली सी समझी ना उस हज़रत इब्राहिम जब पे कसम समझी ना उस ये नहीं ना माता चाह से ज़ेर वो भी ये दिन ये खुदा जी माता से क्यों लेकिन लजाजत वाला दवा खुदा खाने का अब बुत कुंगा मगान से तो याओ पर अमीर अल-मोमिनीन ज़मीन को माफ़ेस किस वाला यक्सु बिबा अल्लाह पूरी भी आपको या شفایت که دیوار بودی پول شخص نه پیغمبر جاپه چیز رشته یانا پیغمبر جاپه چهره مبارک نه امیر المومنین پهلی بار زیارت ده اللهم صل علی محمد که زیارت کو بس اینا دو جابس پنسوت بلکہ تا روایت نظر حضرت فاطمه بنت اسد یہ شکایت کو سماوه می بوئی دین لوگ سیود جو یا میکو اسپا مجلس کسل مارس دیونی کا چی ثابت ہے دیونی کا جسے دشمن اہل بیت دشمن اہل کا مومنین کو چیزیں بھی ابو طالب نعوذ باللہ کافر ہے جسے تک جسے تاعت کا میڈیا آتا جسے تک کو بولی سے امیر المومنین بابا کافر ہے نعوذ باللہ جسے دی مولود کو امیر المومنین ہونا
दिखो चेस्पन रीचन जिजी कसल पेगा अबू तालिब ईमान को ससागे तो चिव से कोई जमाना जुग से हजरत फातिमा बिन्त असद खुरी ईमान को खुरी अकीदो गामा साल खुरी आपसी दुआ शक्ल ने बयान खुदा ला छह पिंजर वयत को पैगंबर को ला छह पिंजर वयत को कुरान और तौरात और इंजील और ज़बूर ला छह पिंजर वयत पैगामी इकरार में से पूरी इस्लाम को साबित बेस की बार ला देवी बार ला चिवे जरवाना तिप गाफ तस्वीर दुखे मत बना हजरत अबू तालिब अगर नाउजुबिल्लाह काफिर मुसलमान ना पैगंबर को मुसलमान सोंखन को अगर अशी को मुसलमान भी दूसरी को काफिर नसा दो जुदा बस या अशिपों काफिर इन्ना मुस्लिम को अगर मुसलमान इन्ना जब अहदों से जुदा बिस्मिल चाज है वना मुसलमान दूसरी चिक काफिर कुछ पर हराम वना पैगंबर को सी जनाब अबू तालिब अलैहिस्सलाम वसलाम ना हजरत फातिमा बिन्त असद जुदा मदस्मी फातिमा बिन्त असद नाम से दुनिया का शक पर कोई को सी नी आमोजरे का साथ जादवन पाक सोच पे साओ और पूरी आपसी चिका सर्दी नी आओ इन फातिमा में पर दी का ईमान अबू तालिब को साथ साबित हुए इनका और दी मौलूद को मताला समझी हो गई चीज में अम्मा मताला समझी दो मैं सोचिन यों वाजिब रहता शेष पर को यों निकसल को मता मती का वाजिब इन जरवयत को यों नि मबे जर पर किसी दिन मता दूर दूर पर को यों मती मारिफत इंशाअल्लाह यो मताला छोपिन अस्के अमीर अल-मोमिनीन दिरिंग मता दिवा इमाम बारगाह हुसैनी उब्बी नाजो मतन जमा सो अस्के क़यामत जबरसा इंशाअल्लाह अबुल फज़ल अब्बास परचम साये तले मतन गाना अस्के महशूर बचुत वस्सलामु अलैकुम।